चले गए हड़ताल पे और कौम आपको पे करती है इन सर्विसेज के लिए, ना आप दवाइयाँ पहुंचने दे रहे हैं, ना आप खुराक पहुंचने दे रहे हैं, ना आप सब्जी लेके आ रहे हैं, क्या चाहते हैं, क्या कबाड़ा निकालना है इस कौम का? जी देखें, ये हम तो इस पाकिस्तान के शहरी हैं। हाँ। और हम तो कभी भी नहीं चाहेंगे ये मुल्क हमारा है कि हम इस मुल्क का कबाड़ा करें। ये जो गवर्नमेंट के गलत फैसले हैं, उन फैसलों की वजह से इस वक्त पूरे पाकिस्तान की तमाम इंडस्ट्री और तमाम जो लोग हैं ट्रांसपोर्ट के साथ जुड़े हुए पुरसाने हाल हैं, सब लोग परेशान हैं। मक्खन साहब, कौन कौन सी चीज़ ऐसी है जो वाकई आप समझते हैं गवर्नमेंट ने जुल्म किया? जी, सबसे 3-4 चीज़ें बताइए। सबसे पहले तो जुल्म सबसे बढ़कर इन्होंने ये किया है कि ये जो दियत का एक मामला है 96 लाख, यानी अगर ड्राइवर एक्सीडेंट करेगा तो तब तक गाड़ी वापस नहीं मिलेगी जब तक दियत नहीं भरी जाती। जी बिल्कुल, आप ये बात करें। और दियत 96 लाख रुपए, अगर खुदा न खास्ता किसी का जानी नुकसान हुआ है आपके ट्रक की वजह से, तो आपको 96 लाख रुपया पे करने पड़ेंगे, उसके बाद आपका ट्रक बाहर आएगा। इसकी बात करें। जी बिल्कुल। इस वक्त वो जो ट्रक है जिसने एक्सीडेंट किया है, वो ट्रक हमारी यहाँ पर मालियत है 20 लाख रुपए की। अब 96 लाख रुपया उसका जो है वो दियत का है। अब आप बताएं कि वो 20 लाख की गाड़ी निकालेगा, वो 96 लाख देगा? नहीं तो सही ना ठोके, ना बंदा मारे सर, एहतियात से चलाए सर। कोई बंदा भी दुनिया में ऐसा बता दें कि जो जानबूझ के किसी को मारना चाहता है? कोई भी ऐसा नहीं। कोई कभी ड्राइवर भी नहीं किसी को मारता। इसीलिए ये कुदरती हादसात हैं, इत्तफाकिया, ये अल्लाह की तरफ से। अगर किसी का मामला हो, किसी की मक्खन साहब थोड़ा सा डिस्कस कर लेते, कितने ट्रक चलते हैं आपके? हमारे ट्रक सर इस वक्त चल रहे हैं 65 से 70 ट्रक। 65 से 70 जी। जो आपके साथ मुख्तलिफ कंपनीज में काम कर रहे हैं? नहीं सर, ये हमारे जाती ट्रक हैं। और जो टोटल हमारे साथ 450-500 गाड़ियां जो अटैच हैं। 450-500 गाड़ियां, मतलब 450-500 घरों के चूल्हे आपके साथ चलते हैं, जिनके ड्राइवर्स आपके साथ काम कर रहे होते हैं। जी बिल्कुल। क्या ये दुरुस्त बात नहीं है कि आप लोगों के ड्राइवर्स जो हैं, किसी भी ट्रक कंपनी के, मैं स्पेशली आपकी बात नहीं कर रहा, वो मुख्तलिफ इल्लतों के शिकार होते हैं? कभी उनकी नींद पूरी नहीं हुई होती, कभी उनकी गाड़ियों की फिटनेस नहीं हुई होती। कितनी गाड़ियों की आपकी फिटनेस अप्रूव है? जी, ये आपने बहुत वैलिड पॉइंट किया उठाया है। देखें, यही चीज़ हम गवर्नमेंट के साथ बैठ के तो उनको ये समझाना चाहते हैं। ट्रक का आपके गवर्नमेंट का उसमें क्या लेना देना? गवर्नमेंट का तल्लक तो आपने करवाया सर, गवर्नमेंट का तल्लक ये है कि इन्होंने ना तो किसी स्टेक होल्डर को बुलवाया, ना किसी के साथ बैठ के निगोशिएट की, ना किसी को कानून को इम्प्लीमेंट करने से पहले बताया कि हम आपके ऊपर। मैं हेलमेट नहीं पहनता, मैं सीट बेल्ट नहीं लगाता। गवर्नमेंट चाहती है कि मैं अपने बच्चों के पास खैरियत से जाऊं, हिफाजत के साथ जाऊं, तो मुझे हेलमेट भी पहनना है, तो मुझे सीट बेल्ट भी लगानी। क्या उनको पहले मुझे बुलाना है कि भाई मियां इमरान अरशद साहब, हम आपको हेलमेट पहनाना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि आप अपने बच्चों के पास हिफाजत के साथ जाएं, तो पहले हमारे साथ मेज पे बैठ के बात करें कि आप हेलमेट पहनेंगे, नहीं पहनेंगे, पहनेंगे तो किस तरह का होगा, आगे से उसका मुंह खुला होगा, शटर ऊपर होता होगा, नहीं होता होगा। ऐसा नहीं होता। गवर्नमेंट बताती कि भाई ये लॉ है, ये इंप्लीमेंट होना ही करना है। आपसे वो मिलके क्या बात आप चाहते हैं की जाए? देखें, हम ये कहते हैं कि जो इन्फोर्समेंट मुल्क के अंदर इस वक्त गवर्नमेंट लाना चाह रही है, इम्प्लीमेंट करवाना चाहती है, तमाम जो दीगर कवानीन हैं, कम से कम जो स्टेक होल्डर हैं उनको बुला के और उनके साथ ये बात करें। क्या बात करें? उनके साथ ये बात करें कि हम ये कानून लेके आ रहे हैं, इसके लिए आपको अपने ज़हनी तौर पर आप तैयार रहें कि आपने आइंदा से ये आपके ऊपर जो इम्प्लीमेंट होने जा रहा है, आपने इसके साथ चलना है। बिठा लिया, आपको बिठाकर गवर्नमेंट ने बात कर ली, 2 कप चाय भी पिला दी, बिस्किट भी खिला दिए, आपने भी उनसे इज्जत से बात कर ली, उन्होंने भी आपसे इज्जत से बात कर ली। अब आपके ट्रक की फिटनेस कैसे होगी? सर, फिटनेस का ये हाल है कि एक गाड़ी फिटनेस के लिए जाती है, सुबह जाती है और 24 घंटे तक वहाँ पर 3-3 दिन गाड़ियों की फिटनेस नहीं होती, खड़ी रहती हैं। और ये गवर्नमेंट की तरफ 3 दिन उसकी शिफ्ट मारी गई। बिल्कुल, 3 दिन के लिए वो गाड़ी वहाँ पर खड़ी रहती है और उसकी पासिंग नहीं होती। और तमाम डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होने के बावजूद अगर कोई भी चीज़ गवर्नमेंट को नहीं मिलती, तमाम चीज़ें वो चेक कर लेते हैं। जब तो गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स पूरे होते हैं, फिर उनके पास एक बड़ा आसान कोड है 24। जी सर, ये 24 वो लगा के तो गाड़ी की जो है ना फाइन कर देते हैं। आपके ट्रक है सर? ट्रक तो सर 25-30 साल पुराने मुख्तलिफ इकसाम के हैं। हमारी टोटल नई गाड़ियां हैं और हमारे पास जो ट्रक्स हैं उनकी फिटनेस देखें। जब एक गाड़ी फिटनेस लेके वहाँ से टिकट उसको मिल गया फिटनेस का,
تو بعد میں اس کا روڈ کے اوپر کھڑا کر کے اس کا دھواں چیک کرنا یہ زیادتی ہے ان ٹرانسپورٹر کے ساتھ۔ وجہ یہ ہے کہ شاید وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فٹنس سرٹیفکیٹ شاید پیسے دے کر کلیئر کروایا جا رہا ہے۔ آپ کو بھی پتا ہے کہ فٹنس کیسے ہوتی ہے، نہیں تو فٹنس ہوتی نہیں، چنگی بلی گاڑی کھڑی ہے، نئی گاڑی لے کے آئے فٹنس کروانے جائیں گے، کھڑی رہے، نہیں سر پیسے دیں گے کام ہو جائے گا، نہیں تو آپ کی نئی گاڑی بھی کھڑی رہے گی۔ اب وہ اس بدبختی کا کیا کرنا؟ اچھا، آپ نے یہ بات بالکل ٹھیک کی ہے کہ یہ جو پیسے دے کے گاڑیاں وہاں سے پاسنگ کروا لیتی ہیں، بالکل یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، درست ہے۔ اور اس چیز کو سب گاڑیوں کا کیا اکثریت کیسے نہیں ہوتا؟ ایمانداری سے بتائیں، یہ نہیں تو آپ کی گاڑی کھڑی رہے گی، اس کو کوئی پوچھے گا نہیں، منہ ہی نہیں لگائے گا آپ کو، اکثریت میں 3 یہی ہے، دن کی ہفتہ کھڑا رہے۔ اکثریت میں تو یہی ہے، مگر وہ ایک مافیا جو ہر ادارے کے اندر موجود ہے، وہ ایسے مافیات جو ہیں وہ بھی ڈرائیور حضرات سے اور مالکان سے کچھ پیسے لے کے، تو وہ جو بندہ پیسے دے دیتا ہے اس کی گاڑی فوری وہ پاسنگ ہو جاتی ہے۔ اگر وہ اس کو پیسے نہیں دیتے تو پھر وہ گاڑی وہیں پہ 2 دن 3 دن اس کو خراب کیا آپ نے جاتا ہے۔ بڑی پتے کی بات کی۔ اب میں لے کے گیا اپنا ٹرک، مثال کے طور پہ میں ایک ٹرانسپورٹر ہوں، میں ٹرک لے کر گیا، میں نے میز پر پیسے رکھے، میں نے کہا میرے 10 ٹرک ہیں، پاس کرو۔ انہوں نے میرے ٹرک یوں کر کے پاس کر دیے، چلے 24 گھنٹے میں کر دیے۔ میں آیا، میں نے آ کے اپنے ڈرائیور بٹھایا، میں نے کہا چلو بچوں نکلو کام پہ جاؤ۔ اب میرا ٹرک ایکچولی فٹ ہے ہی نہیں روڈ پہ جانے کے لیے، وہ روڈ پر کسی کی جان لے سکتا ہے، وہ میرے ماحول کو تباہ کرتا ہے، ایٹماسفیئر کو تباہ کرتا ہے، لیکن میں تو پیسے دے کر لے کے آیا ہوں۔ اگر مجھے اب محکمہ ماحولیات روکتا ہے، یا مجھے ٹریفک پولیس روکتی ہے، یا مجھے موٹر وے پولیس، ہائی وے پولیس روکتی ہے اور میرا چلان کرتی ہے کہ بھائی تمہارا ٹرک جو ہے وہ خطرناک ہے، تو سر اس نے غلط تو نہیں کیا نا، اس نے تو ٹھیک کیا۔ اب ہم اس سے لڑیں گے، ہم اس سے ناراض ہوں گے کہ جناب میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، میرے پاس یہ پرنا ہے جو میں پیسے دے کر آیا ہوں۔ اب تو وہ تو صرف پکوڑے رکھنے کے کام ہی آئے گا۔ تو یہی سر ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کو اپنی صفوں میں بھی یہ چیز جو ان کے اندر کالی بھیڑیں ہیں، بہت صحیح بات، ان کی شناخت کریں اور ان کو وہاں سے نکالیں، جو لوگوں سے پیسے لے کے اس کو فٹنس دے رہے ہیں۔ تو یہ تو گورنمنٹ کے اینڈ پہ ہے نا اس کی غلطی، کہ اگر ایک ادارہ ہے وکس، اس کے پاس اگر کوئی بندہ جاتا ہے تو سب سے پہلے تو وہ یہ کریں کہ وہ اپنی کالی بھیڑوں کی شناخت کریں کہ ان کے اندر کون سی ایسے لوگ ہیں جو مافیا لوگوں سے پیسے لے کے گاڑیاں پاس کرتا اور لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ سر کیا مہینہ نہیں مکے ہوئے شہروں میں؟ مہینہ ٹریفک پولیس کے اور مختلف جو میں سندھ میں آپ چلے جائیں، آپ کو ایکسائز کے ساتھ مہینے نہیں مکے ہوئے نظر آتے سر؟ وہ جو مہینے، آپ کو پنجاب میں مہینے طے نہیں نظر آتے؟ جو مہینے والی آپ بات کرتے ہیں وہ طے تو ہم لوگ وہ کسٹم حضرات ہیں، جی میں جو وارڈن ہیں ان کے ساتھ تو آپ وہ مکمکا والی تو بات ہی نہیں رہ گئی۔ اب تو جو جرمانے اتنے ہیں دیکھیں، وارڈنز اچھے لوگ ہیں۔ نہیں سر، آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ ڈرائیور کا پتہ کیا، ہمارے اپنے خود جو ذاتی ڈرائیور ہیں، اب وہ کیا کرتے ہیں کہ جب روڈ پہ جاتے ہیں اس کو وارڈنز روکتے ہیں۔ اب مالکان کو بھی پتہ ہے کہ یہ 25,000 روپے کا فائن آئے گا، تو وہ مالک کو ڈرائیور جب فون کرتا ہے کہتا ہے کہ جی ٹریفک وارڈن نے روک لیا ہے، درست ہے۔ اب وہ کہتا ہے، مالک کو پتہ ہے کہ یہ 25,000 کا چلان مجھے ٹکٹ ملے گا، اور وہ ڈرائیور کو کہتا ہے یار ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز کرو، طے کر۔ اب وہ جو اس کو کمپرومائز کرتا ہے، اب جو کمپرومائز کی صورت میں 5,000 7,000 8,000 10,000 روپیہ وہ جو وارڈن ان سے جو ان سے لی جاتی ہے، اب نہ تو وہ گورنمنٹ کے خزانے میں گئی اور نہ ہی اس کا کوئی گورنمنٹ کو فائدہ ملا۔ ہم یہ لیکن سر ٹرک کے مالک نے بھی گورنمنٹ کے خزانے کے لیے تو دیا نہیں تھا، اس نے تو اس لیے دیا تھا کہ اس کا وہ ٹرک جو قواعد و ضوابط پہ پورا نہیں اترتا وہ چلتا رہے اور اس فٹنگ سے گزر جائے، اس نے تو اس لیے دیا تھا۔ جی وہ اس نے اس لیے دیا تھا، حرام کمائی تھی، حرام کو۔ مگر دیکھیں اس طرف اس کو لے کر کون گیا؟ گورنمنٹ کے غلط فیصلے، گورنمنٹ کے غلط فیصلے اور اس کا خود چاہنا کہ میں ادھر جاؤں، دونوں چیزیں اکٹھی ہیں نا۔ سر میں رشوت نہیں دینا چاہتا، مجھ سے کوئی رشوت نکلوا نہیں سکتا، ہاں ایسے اسباب پیدا کیے جا سکتے ہیں، لیکن اگر میں نے نوٹ اپنا کڑکتا سامنے جیب میں رکھا ہوا ہے کہ بندہ دسو کنوں چاہیے گا، اے پیسے پھڑ میرا کام کر، سر آئی ایم پارٹ آف دا کرائم۔ سر وہ دیکھیں پارٹ آف کرائم وہ کس نے مجبور کیا؟ وہ مجبور گورنمنٹ۔ دیکھیں ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم ٹیبل پر بیٹھیں، گورنمنٹ کے ساتھ یہ جو تمام معاملات ہیں ان کو ڈیسائیڈ کریں